अस्सलामु अलैकुम वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु सम्मद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफ़ुवन अहद। निहायत ही अहम और प्यारे ये चंद ख्वाब हैं जो मैं आपके सामने अर्ज़ करने लगा हूँ। शादीशुदा बंदा और घरेलू मामलात को फेस करने वाला बंदा, उसको ऐसे ख्वाब आ सकते हैं, मर्द हो औरत हो। अगर वो ये ख्वाब देखता है तो इसकी क्या तबीरात हो सकती हैं, क्योंकि घर के मुताल्लिक़ ख्वाब हैं, शादीशुदा के मुताल्लिक़ ख्वाब हैं, निहायत ही अहम है। सबसे अहम मसला तो ये है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फ़रमान के मुताबिक शैतान सबसे ज़्यादा खुश उस वक़्त होता है जब मियाँ बीवी के दरमियान में झगड़ा, लड़ाई, फितना, फसाद और जुदाई होती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़रमाया कि शैतान उस वक़्त खड़ा होकर उस अपने चेले को मिलता है कि जो मियाँ बीवी के अंदर जुदाई डाल के आता है। इतना अहम और हसास ये मामला है। और कुरान पाक के अंदर आया हुन्ना लिबासुल लकुम व अंतुम लिबासुल लहुन, मियाँ बीवी एक दूसरे का लिबास हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत वाले दिन सबसे बुरा अल्लाह की नज़रों में वो बंदा होगा जो एक मौके पर आप इस्लाम का ये फरमान है, जो आपस की बातें यानी राज की तन्हाई की बातें मियाँ बीवी में से कोई बंदा बाहर शेयर करता है, यानी औरत या मर्द इन दोनों में से। इतना अहम ये मामला और मसला है, तो इसलिए इस बात का बयान करना निहायत ही अहम और ज़रूरी है ताकि ज़िंदगी में आसानियाँ आ सके, ज़िंदगी खुशहाल गुज़र सके। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया खैरुकुम लिअहली वाना खैरुकुम लिअहली, सबसे ज़्यादा मैं अपने घर वालों के साथ ठीक रहा। हालांकि आप अलैहिस्सलाम मुतलक तौर पर सब के साथ रऊफ़ुर रहीम थे, मोहब्बत करने वाले थे, प्यार करने वाले थे, लेकिन सबसे ज़्यादा आप अलैहिस्सलाम जो हैं अपने घर वालों के साथ, बीवी बच्चों के साथ खुश रहते थे और इतना ख्याल करते थे। आप अलैहिस्सलाम जब घर तशरीफ़ लाते तो आस्ता सलाम कहते, यानी जो जागता है वो जवाब दे और जो सोया हुआ है, क्योंकि आप अलैहिस्सलाम के करीब करीब घर मौजूद थे, वो बंदा बेदार ना हो घर वालों में से कोई, तो इसलिए आप अलैहिस्सलाम बड़ी आस्ता सलाम कहते, जो जागता है वो जवाब दे, इतना ख्याल रखते थे। तो नाज़रीन, ये निहायत अहम और प्यारी वीडियो है ख्वाब के हवाला से, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ख्वाब 3 किस्म का होता है, अल्लाह की तरफ से, शैतानी और अपने अहवाल। तो हमने देखना है कि अगर ऐसे ख्वाब आएँ तो हमारे लिए इसमें क्या पैगाम है। नंबर 1, ख्वाब के अंदर अगर बंदा ये देखता है कि अपनी बीवी को किसी गैर महरम के साथ मुजामत करते, तो इसकी क्या ताबीर है। सबसे अहम बात यही है जो मैं आपके सामने अर्ज़ कर रहा हूँ। तो आपने देखना ये है कि ये कोई शैतानी हमला है जो आपको जुदाई में डालना चाहता है। अगर ख्वाब के अंदर कोई बंदा ऐसा देखता है कि उसकी बीवी गैर महरम के साथ मिल रही है, मुजामत कर रही है, तो ये मियाँ बीवी की मोहब्बत ज़ाहिर होती है, वो आपस में मुखलिस हैं, शैतान उनमें दरार डालना चाहता है। दूसरा इसका जो पहलू है, वो बंदा रियल के अंदर ये देखे कि अगर कोई ऐसा मामला है तो उसकी तहकीक करे और पूरी तहकीक करने के बाद कोई फ़ैसला करे। ख्वाब के अंदर इशारा मिलता है, आम फाम यही है कि शैतानी हमला है और मियाँ बीवी की मोहब्बत ज़ाहिर होती है, वो आपस के अंदर बड़ी मोहब्बत करते हैं। शैतान ये दिखाकर उनमें जुदाई डालना चाहता है। अगर ऐसा मामला हो तो रियल के अंदर भी इसकी तहकीक करनी चाहिए ताकि कोई मसला मसाइल ना बन सके। ये बहुत बड़ी अल्लाह की तरफ से आगाही है। ख्वाब के अंदर एक बंदा देखता है कि ख़ुद अपनी बीवी से मिल रहा है, तो इसकी क्या तबीर है। इसकी तबीर ये है कि इंशाअल्लाह रहमान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उनके लिए घर में खुशहाली पैदा कर देंगे, आपस के अंदर प्यार मोहब्बत सुकून के साथ वो इंशाअल्लाह ज़िंदगी गुजारेंगे। क्योंकि ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमुदात से, कुरान से भी पता चलता है कि औरत मर्द के लिए सुकून है और घर में इज़्ज़त और एहतराम के लायक है। तो ऐसा खामद का ख्वाब देखना या औरत का ख्वाब देखना, मियाँ बीवी दोनों में से एक का, कि आपस के अंदर मिल रहे हैं, तो ये मोहब्बत की अलामत है, ये शैतानी हमला नहीं हो सकता। नंबर 3, ख्वाब के अंदर मर्द या औरत वो देखते हैं कि आपस के अंदर बड़ी मोहब्बत की बातें कर रहे हैं, प्यार की बातें कर रहे हैं, अच्छे अखलाक के साथ बात कर रहे हैं, तो इसकी क्या तबीर है। इसकी तबीर ये है कि इंशाअल्लाह रहमान उनकी औलाद जो है फर्मा बरदार होगी,
کیونکہ میاں بیوی کے آپس کے اندر اچھی بات کرنا اور اچھی گفتگو کرنا اولاد پر بڑا اثر ہوتا ہے۔ جس طرح لڑائی کا اثر ہوتا ہے نا، اگر میاں بیوی آپس کے اندر لڑتے ہیں تو اولاد پر ریئل کے اندر اثر ہوتا ہے۔ خواب کے اندر اگر اچھی باتیں کرتے ہیں تو انشاءاللہ اللہ ان کو نورینہ اولاد سے نوازیں گے، اگر نہیں ہے، اگر اولاد ہے تو فرما بردار اور تابع دار ہوگی انشاءاللہ الرحمن۔ بڑا اچھا خواب ہے۔ نمبر 4، خواب کے اندر ایک بندہ اپنی بیوی کو کہتا ہے کہ تو میری طرف سے آزاد ہے، اس کی کیا تعبیر ہے؟ یہ خواب اچھا نہیں ہے، پریشانی، مصیبت، غم آ سکتا ہے، فوری طور پر اس خواب کو زائل کر دینا چاہیے۔ نمبر 5، خواب کے اندر ایک بندہ دیکھتا ہے کہ اس کی بیوی غیر محرم سے باتیں کر رہی ہے، وہ خواب دیکھ رہا ہے، باتیں کرے تو اس کی کیا تعبیر ہے؟ اس کی تعبیر یہ ہے کہ وہ بندہ کوشش کرے کہ اس کی تحقیق کرے اور تحقیق کے بغیر کوئی بات نہ کرے۔ یہ ایک شیطانی حملہ ہے۔ اگر ایسا خواب آئے تو اس کے کچھ معاملات ایسے ہوتے ہیں جو ریئل میں جانا پڑتا ہے۔ خواب میں اشارہ ملتا ہے، پھر بندہ ریئل میں جا کر اس کی تحقیق کرے تو انشاءاللہ اس کے لیے بہت ساری آسانیاں پیدا ہوتی ہیں، ورنہ یہ شیطانی حملہ ہی کہا جا سکتا ہے۔ نمبر 6، خواب کے اندر بندہ دیکھتا ہے کہ اس کی بیوی فوت ہو چکی ہے اور پھر زندہ ہو گئی، اس کی کیا تعبیر ہے؟ اس بندے کو بہت زیادہ فائدہ ملنے والا ہے۔ وہ اگر کاروبار کرتا ہے، کھیتی باڑی کرتا ہے تو انشاءاللہ اس میں بہت ساری برکات حاصل ہوں گی، اپنی کھیتی سے، اپنے کاروبار سے۔ بیوی کا فوت ہو کے زندہ ہونا یہ برکات کی طرف اشارہ ہے، کیونکہ عورتوں کو جو ہے نا کھیت بھی کہا گیا ہے، کھیتی بھی کہا گیا ہے، تو اس لحاظ سے، قرآن کے لحاظ سے اگر دیکھا جائے تو انشاءاللہ اس کے معاملات میں، کاروبار میں برکات کا نزول ہوگا۔ اچھا خواب ہے، پریشانی والا نہیں ہے۔ عام فام یہ پریشانی والا خواب لگتا ہے، لیکن اس کی تعبیر بہت اچھی ہے۔ خواب کے اندر بندہ دیکھتا ہے اپنی بیوی کو یا بچوں کو یا گھر میں سے کسی فیملی کو، وہ بے ہوش ہو چکا اور پھر ٹھیک ہو گیا ہے، اس پر تھوڑی دیر کے لیے کوئی پریشانی، مصیبت، غم آ سکتا ہے تو انشاءاللہ وہ دور ہو جائے گی۔ اللہ رب العزت کی طرف سے یہ ایک آگاہی ہے اور تنبیہ والا خواب ہے۔ خواب کے اندر بندہ دیکھتا ہے کہ گھر کے کسی فرد کو بیمار، تو اس کی کیا تعبیر ہے؟ اس پر کوئی ذمہ داری ہے تو وہ ذمہ داری کو پورا کرے، اچھی طرح اس ذمہ داری کو نبھائے، یہ اللہ رب العزت کی طرف سے اس کے لیے آگاہی ہے۔ نمبر 9، خواب کے اندر بندہ دیکھتا ہے اولاد میں سے کسی کو بیمار، اپنی اولاد میں سے کسی بچے کو، بیٹی کو بیمار دیکھنا، اس کی کیا تعبیر ہے؟ وقتی طور پر پریشانی آئے گی، لیکن اللہ رب العزت اس کے لیے آسانیاں پیدا فرما دیں گے، کیونکہ والدین کو سب سے زیادہ ذمہ داری اولاد کی ہوتی ہے، اور کہتے ہیں نا کہ والدین تو اولاد کے خادم اور ملازم ہوتے ہیں، یہ حقیقت بات ہے۔ اگر اولاد نہ سمجھے جوان ہو کر، یہ ان کی بدقسمتی ہے۔ نمبر 10، خواب کے اندر بندہ دیکھتا ہے کہ گھر کی فیملی میں سے کوئی بیمار ہے، والد ہے، والدہ ہے، اور اس کی بندہ دیکھ بھال کر رہا ہے، تو اللہ رب العزت اسے نیکی کا کام لیں گے۔ بڑا ہی اچھا اور پیارا خواب ہے۔ ناظرین، نہایت اہم گھریلو معاملات میں چند خواب تھے۔ اگر اس حوالے سے کوئی کسی کو خواب آئے تو ضرور ہم سے رابطہ کریں، انشاءاللہ اللہ کی رضا کے لیے۔ ہمارا یوٹیوب چینل خواب کی تعبیر، میں حافظ امجد فروغ المعبر آپ کی خدمت کے لیے انشاءاللہ خواب کے حوالہ سے اور روحانی مسائل کے حوالہ سے حاضر ہوں۔ اللہ آپ کو خوش رکھے، آمین ثم آمین۔